हमारा फाउंडेशन डे था, जैसा आपने कल देखा। मैंने सोचा कि यहाँ उस वक्त भी आप लोग बात करना चाहते थे, उस वक्त मौका नहीं था, तो इसलिए मैंने सोचा आज आपसे बात की जाए। जैसा कि हम देख रहे हैं, 5 अगस्त 2019 को पूरे 6 साल हो गए, और उस वक्त जो जम्मू कश्मीर की, मैं तो उसको बर्बादी कहूंगी, तबाही की गई थी। 370 को खत्म किया गया, स्पेशल स्टेटस छीना गया, ये कह के कि जम्मू कश्मीर में अब सब ठीक हो जाएगा, जम्मू कश्मीर में तरक्की हो जाएगी, जम्मू कश्मीर के हालात ठीक हो जाएंगे, जम्मू कश्मीर में अमन होगा, जम्मू कश्मीर में दूध की नदियां और शहद की नदियां बहेंगी। मगर आपने देखा कि वो पॉलिसी बिल्कुल फेल होगी, फ्लॉप होगी। यहाँ तक के हालात ऐसे हो गए हैं कि 2 मुल्क जंग के दहाने पे आ गए हैं, और फ्लैश पॉइंट जम्मू कश्मीर है। आपने देखा हाल ही में किस तरह से अमेरिका के को बकौल ट्रंप के इंटरवीन करना पड़ा। वो बार बार कहते हैं कि दोनों मुल्क न्यूक्लियर के दहाने पे थे, जंग के दहाने पे थे, और ये बात खत्म नहीं हुई। आज भी जंग तो खत्म हुई, मगर जंग का माहौल पूरे मुल्क में है। बीजेपी ने बदकिस्मती से मुल्क में ऐसा माहौल बनाया है कि आज सब जमातें एक आवाज में कह रही है, आपने सीज फायर क्यों किया, यानी कि जंग को चालू रखना चाहिए था। ये देखिए मेंटालिटी क्या बन रही है हमारे मुल्क की, कि वो कहते हैं जंग खत्म क्यों की। और ये पॉलिसी है बीजेपी की उस एग्रेशन का, जो उन्होंने जम्मू कश्मीर ही नहीं पूरे मुल्क के लोगों में एक एग्रेशन लाया है। अब जितनी भी अपोजिशन में पार्टियां हैं वो मजबूर हैं, अगर वो ऐसा नहीं कहेंगे तो उनको बोलेंगे ये एंटी नेशनल है। अगर कोई ये नहीं बोलेगा पाकिस्तान पे बम मारो, बोलेंगे ये एंटी नेशनल है। अगर कोई ये नहीं बोलेगा कश्मीर पे, जम्मू कश्मीर पे सख्ती करो, बोलते हैं ये जी एंटी नेशनल है। तो इसलिए सारा माहौल जो है इस वक्त बर्बाद कर दिया है। इंटरनली आप देखते हैं जम्मू कश्मीर के हालात को। पहलगाम का इतना बड़ा हादसा हो गया जिसमें इतने हमारे मासूम शहरी मारे गए। पिछले 6 साल से यूएपीए लोगों को बंद करना, जेलों में हमारे हजारों के तादाद में लोग बंद। जम्मू कश्मीर के हालात पहले से बदतर हो गए हैं। सिर्फ यह है कि लोग खामोश है। पहले लोग खामोश नहीं होते थे, सड़कों पे आते थे, बात करते थे, मगर आज लोग बाहर से तो खामोश है पर अंदर से लावा पक रहा है। और यही वजह है कि आप हमारा ये सारा रीजन इसको हमने छोड़ दिया, हमने साथ को छोड़ दिया, जहां हमारा मुल्क हिंदुस्तान लीडरशिप का रोल कर सकता था और उससे फायदा होता, उससे बजाय कि आप पूरे दुनिया में अपने डेलीगेट्स भेजते हो अपनी कहानी सुनाने के लिए कि हमने ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों। आपने लद्दाख को अलग कर दिया। मुफ्ती साहब करगिल अस्कर का रास्ता खोलने की बात कर रहे थे, सियालकोट की बात कर रहे थे, सुचेतगढ़ सियालकोट की बात कर रहे थे, ताकि हमारे यहाँ जम्मू कश्मीर जो पिंजरे में बंद किया गया है उसको खोल दिया जाए। आपने तो खोल दिया, किसके लिए खोला, किसके लिए खोला? आज जितने भी क्राइम हैं जम्मू में पिछले 6 साल से आसमान को छू रहे हैं, क्योंकि जितने भी क्रिमिनल्स हैं वो आ रहे हैं, डाका डाला जा रहे हैं, ठेकेदार बाहर से, जम्मू के लोगों को मुंशी का काम करना पड़ता है, माइंस उनके हाथ में, ठेकेदारी उनके हाथ में, नौकरियां उनके हाथ में। अगर आप देखें कि कोई जो गरीब बच्चा पढ़ लिख के उसको नहीं मिलती है नौकरी, बाहर से कोई आ गया उसको भी मिलती है, उसी को मिल रही है। तो अगर देखा जाए हर हिसाब से जम्मू कश्मीर और पीछे हो गया। तो मेरी मुतबाना गुजारिश है इस वक्त कि बीजेपी जो एनडीए सरकार है वो एजेंडा ऑफ अलायंस को खोले, वो देखे कि जम्मू कश्मीर को इस मुसीबत से बाहर निकालने का क्या रास्ता है, पाकिस्तान को सीधे रास्ते पे लाने का क्या रास्ता है। मुझे याद है जब वाजपेयी जी लाहौर गए थे तो वहां मुशर्रफ ने उनसे कहा था, हमारा एक हिंदू बच्चा, उसको बड़ा गरीब है, मुझे नहीं मालूम था उसका ड्रग के साथ कोई लेना देना था, मगर गोली मारना तो कोई जवाब नहीं रखता। तो इसलिए मैं यही कहना चाहती हूँ कि पीडीपी ने कांग्रेस के साथ जब सरकार बनाई तो एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया जिसपे अमल हुआ। उसके बाद जब करने के बावजूद, लोगों को जेलों में डालने के बावजूद, कश्मीर न सिर्फ जू का तू है बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे
ہم تو چاہتے تھے پہلگام کی دہشت گردی انٹرنیشنلائز ہو جائے، مگر اس کی بات کسی نے نہیں کی. کشمیر کی بات ہوئی، سیز فائر کی بات ہوئی، پاکستان کی بات ہو رہی ہے کہ پاکستان نے کیا کیا جنگ میں، کتنے جہاز گرائے، کیا یہ انٹرنیشنلی بات چل رہی ہے. مگر ہماری جو بات ہے، وہ جو اصلی بات ہے وہ نہیں ہوتی. اس لیے میں امید کرتی ہوں کہ جو دلی کی سرکار ہے وہ ایجنڈا آف الائنس نکالے گی. اگر ان کو یہ ڈر ہے کہ ایجنڈا آف الائنس جو ہے کوئی پی ڈی پی کا یہ ہمارا اکیلا ڈاکومنٹ نہیں ہے، یہ ڈاکٹر منموہن سنگھ کے وقت میں جو 7 ورکنگ گروپ بنے تھے، ہر معاملے پہ، روڈز پہ، گورننس پہ، ہیومن رائٹس پہ، راستے کھولنے پہ، یہ سب اس کی کاپی ہے. ان کو اسی پہ عمل کرنا چاہیے، بجائے اس کی وہ خدا نہ خاصا کوئی اور کانڈ کرے جیسے 5 اگست 2019. کیونکہ دیکھیے ٹورزم ہمارے پاس تھا، وہ بھی ملٹرائز ہو گیا. اگر آپ دیکھیں کہ کشمیر میں جو بھی جگہ ہیں ٹورسٹ کی، اتنی آپ دیکھیں گے وہاں امرناتھ انتظار کرتے تھے اور جا کے پھر سادھوؤں کے ساتھ دکھاتے تھے، اچھا لگتا تھا ہمیں. آج امرناتھ یاترا بھی ملٹرائز ہو گئی ہے، وہاں سے مکھی نہیں جا سکتی ہے. تو آپ کر کیا رہے ہیں جموں کشمیر کے ساتھ؟ اب کتنا ووٹ لیں گے آپ جموں کشمیر کو تباہ برباد کر کے؟ اب تو اس سے بھی کام نہیں چلتا. اگر کام چل رہا ہوتا تو آپ کو ووٹ کی، جیسے راہل جی کہہ رہے ہیں کہ یہ ووٹوں کی چوری کرتے ہیں، غلط نام ڈالتے ہیں، پھر تو آپ کو اس کی ضرورت نہیں پڑتی. یعنی وہ بھی اب لوگ تھک چکے ہیں، پک چکے ہیں جموں کشمیر اور جنگی ماحول سے. مجھے لگتا ہے کہ ہمارا ملک اتنا بڑا ملک ہے، اتنا اکنامکلی اتنی ہماری آبادی ہے، جوانوں کی آبادی ہے، پر بے روزگاری سب سے زیادہ. جی ڈی پی ہماری چین سے بہت پیچھے، ہماری گروتھ بہت پیچھے. تو ہم جنگ میں کیوں پھنسے ہوئے ہیں؟ اور جنگ کس وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں؟ جموں کشمیر کی وجہ سے. میں امید کرتی ہوں کہ جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں، میں نے بار بار کہا، اندرا جی کی طرح، واجپئی جی کی طرح ان کی ایک اتھارٹی ہے، لوگ ان کو کوشچن نہیں کریں گے. اگر وہ کوئی بورڈ انسانیت کے دائرے میں، یہ نہیں کہ توڑ پھوڑ کرو، جموں کشمیر کے حصے کر دو، لداخ کو الگ کر دو، اب اس کو الگ کرو، اب تیسری کو الگ کرو، اس کے بجائے اگر انسانیت کے نام پہ جو ایجنڈا آف الائنس ہمارا رہا ہے اس کو کھول کے دیکھیں گے تو مجھے لگتا ہے جموں کشمیر کا باعزت حل ملے گا. جموں کشمیر کہیں جائے گا نہیں، پر عزت سے اس ملک کے ساتھ جینا شروع کر سکتا ہے. تھینک یو سو مچ. اف یو ہیو اینی کوسچنز. نہیں، ہم نے کبھی نہیں کہا، ہم نے کہا ریویو ہونا چاہیے. جو اس سے ہمارا نقصان ہوتا ہے، جو ہم پاور بنا کے اس کو بیچ سکتے ہیں، کیونکہ ہم جتنا پاور بناتے ہیں اس کا زیادہ حصہ پورے کنٹری کو ملتا ہے. ہم پاکستان کو بجلی نہیں دیتے، اپنے ملک کو دیتے ہیں. اس کو ہمیں کمپنسیٹ ہونا چاہیے. جتنا ہم بجلی ابھی تک پیدا کر رہے ہیں اس کا ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا ہے، اس کا فائدہ پورے ملک کو ہو رہا ہے. سب سے پہلے ہمارے ریاست کو کمپنسیٹ ہونا چاہیے. ہمارے ریاست میں جو غریب لوگ ہیں ان کو فری بجلی ملنی چاہیے، اور اس کے علاوہ ہمیں فائنانشلی اس کا کمپنسیشن ملنا چاہیے. راہل گاندھی نے کہا ہے کہ ووٹوں کی چوری ہو رہی ہے، اس پہ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے وہ تو کہہ رہے ہیں ہم ثبوت کے ساتھ، اور یہ جو ایس آئی آر ہو رہا ہے اس میں آپ دیکھ رہے ہیں روز اس میں آتا ہے کہ اتنے سارے ووٹ جو ہیں کوئی مر گیا ہے، کوئی باہر گیا ہے، لاکھوں کے تعداد میں. اور وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ مہاراشٹرا میں پارلیمنٹ الیکشن اور اسمبلی الیکشن کے بیچ میں 1 کروڑ ووٹ ایڈ ہو گیا. یہ کیسے ہو گیا؟ کہیں نہ کہیں تو الیکشن کمیشن اور بی جے پی کی جو سرکار ہے، کہیں نہ کہیں تو ان کا آپس میں تانا بانا مل رہا ہے، جو ویری انفارچونیٹ ہے. کیونکہ ڈیموکریسی آپ کی ایک بڑا انسٹیٹیوشن ہے. ہندوستان کی صورت، ہندوستان کی خوبصورتی اس کی ڈیموکریسی میں ہے. جب آپ اس میں بھی چوری کریں گے تو پھر آپ کے پاس کیا بچے گا؟ پاکستان کے ساتھ کیا بات چیت ہونی چاہیے؟ کیونکہ پاکستان نے پہلگام آتنکی حملہ کروایا، جوان شہید ہو رہے ہیں، سویلین کلنگ ہو رہی ہے، اور ایسے ماحول میں لگتا ہے کہ بات چیت ہونی چاہیے پاکستان کے ساتھ. مجھے بتائیے چائنا نے ہمارے کتنے نوجوانوں کو شہید کر دیا؟ کیسے شہید کیا؟ آپ وہ ڈسکرائب کر سکتے ہیں؟ اور اس کے بعد بھی آپ کا ایکسٹرنل افیئر منسٹر کہتا ہے چائنا بہت بڑی اکانومی ہے، ہم اس کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتے، بات چیت کرنی پڑے گی. وہ جو لوگ شہید ہوئے وہ ہمارے شہید ہوئے، پاکستان کے تو نہیں ہوئے نا. نقصان تو ہمارا ہو رہا ہے نا. آج آپ نے نیو نارم بنایا کہ کہیں حملہ ہو گیا جنگ ہو جائے گی. اس کا مطلب ہے کوئی بھی ملک
जो नॉन स्टेट एक्टर्स को सुपारी देके कहीं भी कर सकता है ताकि इंडिया पाकिस्तान में झगड़ा हो, जंग हो और हथियार उनके बिके। अमेरिका कहता है हमारे से F-35 ले लो, रूस कहता है कुछ और ले लो, जर्मनी कहता है कुछ और ले लो। पाकिस्तान को तो मुफ्त में चाइना हथियार दे रहा है। पर हमारे लोगों की गुर्बत, हमारी बेरोजगारी कैसे दूर होगी जब हम पाकिस्तान के साथ हमेशा इंगेज रहेंगे जंग में। हमारा सारा जोर तो ताकत तो उसी में जा रही है। तो इसलिए दुनिया के किसी भी कोने में रिकंसिलिएशन डायलॉग, मगर पाकिस्तान से डायलॉग से पहले जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ डायलॉग करो, उनके जम्मू में मदद करो। एक सवाल, वन क्वेश्चन एट अ टाइम, लेडीज। देखिए, ये एक परवेज अहमद की बात नहीं है। मैंने वहां कहा कि पिछले इस साल के शुरू से लेके आज तक आधा दर्जन से ज्यादा ट्राइबल नौजवानों की मौत हुई है मिस्टीरियस सर्कमस्टेंसेस में। मखनदीन, आपने देखा कुरान शरीफ लेके सर पे वो कह रहा था मैं मिलिटेंटों के साथ नहीं हूँ, उसके बाद उसने जहर खा लिया। मरता हुआ आदमी कभी झूठ नहीं बोल सकता है। कुलगाम में 3 जवान गायब हो गए, बाद में बोला ये दरिया में डूब गए। आपका ये बांडीपोरा में ओवरग्राउंड वर्कर उसको घर से बुला के ले गया कि तुम्हारी पूछताछ करनी है, फिर कहा वो एनकाउंटर में मारा गया। और उसके बाद टंगमर्ग नूराबाद में एक लड़के को उठा के ले गए, फिर बोला ये तो दरिया में खुद छलांग लगाई। और अब परवेज, तो ये मुझे एक पैटर्न नजर आता है। जो गुजर कम्युनिटी, एक तो उनको बेचारों का जीना हराम कर दिया, उनके माल मवेशी उनको लेने नहीं। एक तो पुलिस है, दूसरे कुछ वो पता नहीं क्या रक्षक है, वो राक्षस है, रक्षक नहीं है, वो कोई राक्षस है जो उनको तंग करते हैं, जंगलों से उनको खदेड़ते हैं, जंगलों में उनको रहने नहीं देते हैं। मगर जो परवेज का है 22 साल का लड़का, उसकी मैंने बीवी देखी, अभी छोटी सी बच्ची है, कहाँ जाएंगे ये लोग? नतीजा ये होगा कि अब उनको दबाया जाएगा, दोस्त की जाएगी, वो लोग खामोश हो जाएंगे। मगर इंसाफ होना चाहिए, उसमें प्रोब होना चाहिए। और जो भी पुलिस वाले, खुद पुलिस वालों ने कहा ये शहीद हो गया, मैंने नहीं कहा, उन्होंने कहा। तो मुझे लगता है इसमें अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, सजा मिलनी चाहिए और उनको कंपनसेट किया जाए।